बात कि मौजूद अपने घर में हूँ मैं तेरी समत मगर मुस्तकिल सफर में हूँ। वाह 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 वाह, बहुत बहुत। ये और बात कि मौजूद अपने घर में हूँ मैं तेरी समत मगर मुस्तकिल सफर में हूँ, और न जाने अगली घड़ी क्या से क्या मैं बन जाऊं, आहा, न जाने अगली घड़ी क्या से क्या मैं बन जाऊं। अभी तो चाक पे हूँ दस्ते कुज़गर में हूँ। वाह, न जाने अगली घड़ी क्या से क्या मैं बन जाऊं। अभी तो चाक पे हूँ, अभी तो चाक पे हूँ दस्ते कूज़ा घर में हूँ, और मैं अपनी फिक्र की तकसीम किस तरह से करूं, आहा, मैं अपनी फिक्र की तकसीम किस तरह से करूं। बुरीदत दस्त हूँ और शहर बेहुनर में हूँ। अये, कौन सा मौसम मुझे हरा कर दे, नमू के वास्ते बेताब हूँ शजर में हूँ। और मक्ता देखिए कि ये दोस्ती भी अजब चोब खुश्क है नासिर, आहा, वाह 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 वाह, ये दोस्ती भी अजब चोब खुश्क है नासिर। निभा रहा हूँ मगर टूटने के डर में हूँ। वाह, ये वाह, दोस्ती भी अजब ये दोस्ती भी अजब चोबे चोबे खुश्क है नासिर। निभा रहा हूँ मगर टूटने के डर में हूँ। मोहब्बतों के मराहिल के बाद रहने दो, बहुत अच्छा, किताब काफ़ी है बस इंतिसाब रहने दो। और मैं बेहुनर हूँ तो यूं ही सही चलो तुम ही, आहा, मैं बेहुनर हूँ तो यूं ही सही चलो तुम ही। सवाब सारे समेटो अजाब रहने दो, सवाब सारे समेटो अजाब रहने दो। और मिलेगा कुछ भी न तुमको बजुस पशीमानी, मिलेगा कुछ भी न तुमको बजुस पशीमानी। ये दौर ऐसा है सब अपने ख्वाब रहने दो, ये दौर ऐसा है सब मिलेगा कुछ भी न तुमको बजुस पशीमानी। ये दौर ऐसा है सब अपने ख्वाब रहने दो। अमीर शहर की ख्वाहिश का एहतराम करो, अमीर शहर की ख्वाहिश का एहतराम करो। हकीकतों को छुपाओ शराब रहने दो। और रफाकतों के सफ़र का ये मोड़ ऐसा है, रफाकतों के सफ़र का ये मोड़ ऐसा है। सवाल सुनते रहो तुम जवाब रहने दो। रफाकतों के सफ़र का ये मोड़ ऐसा है, सवाल सुनते रहो तुम जवाब रहने दो। और कराची का हवाला है, ज़ात का हवाला है। मेरे उजड़ने में किस किस का हाथ है नासिर, ये बात रहने दो आली जनाब रहने दो। मेरे उजड़ने में किस किस का हाथ है नासिर, ये बात रहने दो आली जनाब रहने दो। बज़्म बारियाब था कल शब, ज़र्रा भी आफ़ताब था कल शब। उसने मेरा भी हाल पूछा था, उसने मेरा भी हाल पूछा था। मैं भी इज्जत माफ़ था कल शब, मैं भी इज्जत माफ़ था कल शब। उसने मेरा भी हाल पूछा था, मैं भी इज्जत माफ़ था कल शब। और इस समंदर की बात करते हो, इस समंदर की बात करते हो, चश्म का हमरकाब था कल शब। इस समंदर की बात करते हो, चश्म का हमरकाब था कल शब। आंख की कैद में रखे आंसू गरचे दुख बेहिसाब था कल शब। और मेरे पहलू में चांद सोया था, मेरे पहलू में चांद सोया था। क्या मजे का वो ख्वाब था कल शब। बख्श बैठा था जहाँ के दुश्मन को, दिल मेरा भूत राब था कल शब। बला की धूप है शायद न ताब लाए हवा, बला की धूप है शायद न ताब लाए हवा। चलेगी देखना डर डर के साए साए हवा। अजीब मौसम जहाँ है कि धड़कने रो दी, अजीब मौसम जहाँ है कि धड़कने रो दी। नजर ये किसकी लगी है कि खून उड़ाए हवा, नजर ये किसकी लगी है कि खून उड़ाए हवा। और जरा सी देर को रुकती तो पूछ भी लेता, जरा सी देर को रुकती तो पूछ भी लेता। लगा के आग तो बस भागती ही जाए हवा, जरा सी देर को रुकती तो पूछ भी लेता। लगा के आग
تو بس بھاگتی ہی جائے ہوا، اور یہ خشک آنکھ میں آنسو، یہ اس خشک آنکھ میں دریا کہاں سے آیا ہے؟ یہ خشک آنکھ میں دریا کہاں سے آیا ہے؟ یہ کون آگ کو دل کی دکھائے جائے ہوا، یہ کون آگ کو دل کی دکھائے جائے ہوا، اور مکان دل میں گھٹن ہے کہ بڑھتی جاتی ہے، مکان دل میں گھٹن ہے کہ بڑھتی جاتی ہے، مکان دل میں گھٹن ہے کہ بڑھتی جاتی ہے، اور دریچے سینے کے کھولو کہ آئے جائے ہوا، دریچے سینے کے کھولو کہ آئے جائے ہوا۔ اس نے ڈھالا ہے عجب نقش نشانی میں مجھے، اس نے ڈھالا ہے عجب نقش نشانی میں مجھے، ڈھونڈ ارجنگ میں اور کوچے مانی میں مجھے، ڈھونڈ ارجنگ میں اور کوچے مانی میں مجھے، روز آ جاتا ہوں گلیوں میں لیے پشت پہ گھر، روز آ جاتا ہوں گلیوں میں لیے پشت پہ گھر، روز رکھتا ہے کوئی نقل مکانی میں مجھے، روز آ جاتا ہوں گلیوں میں، روز آ جاتا ہوں گلیوں میں لیے پشت پہ گھر، روز رکھتا ہے کوئی نقل مکانی میں مجھے، اور ہر نئے موڑ پر ہو جاتا ہوں ریزہ ریزہ، ہر نئے موڑ پہ ہو جاتا ہوں ریزہ ریزہ، کیسا کردار دیا تو نے کہانی میں مجھے، کیسا کردار دیا تو نے کہانی میں مجھے، ہر نئے موڑ پہ ہو جاتا ہوں ریزہ ریزہ، کیسا کردار دیا تو نے کہانی میں مجھے، اور کب کہاں کون جزیرے میں مجھے پھینکے گا، کب کہاں کون جزیرے میں مجھے پھینکے گا، عشق دریا لیے پھرتا ہے روانی میں مجھے، عشق دریا بہت نوازش لیے پھرتا ہے روانی میں مجھے، اس لیے کھلتا نہیں تجھ پہ کبھی میں یارا، لفظ میں ڈھونڈتا ہے ڈھونڈ معانی میں مجھے۔ اور مکتب پیش کرتا ہوں کہ یہ جو ایک گوشے عزلت میں پڑا ہے ناصر، یہ جو ایک گوشے عزلت میں پڑا ہے ناصر، دل نے خوش رکھا ہے ایک یاد پرانی مجھے، وگی نغمی پکیدہ عشق چنوی مطربدا چنگ و رباب لیریکا، اور ساکی چخون پکیدہ شنڈو نوی تشکاسید میناب لیریکا، تشکاسید ساکی چخون پکیدہ شنڈو نوی تشکاسید میناب لیریکا، اور خفیم درزی حضرت رتلل نشی سنگ ند رقیب خانہ خراب لیریکا، خفیم درزی حضرت رتلل نشی سنگ ند رقیب خانہ خراب لیریکا، اور شیخ استاپ سوگن نتی روزم، شیخ استاپ سوگن نتی روزم، لیریکا دا مخنم کتاب لیریکا، لیریکا مخنم کتاب لیریکا، او بیا کروغ نشم لیونے خوبشم، بیا کروغ نشم لیونے خوبشم، یوزلی مخند نکاب لیریکا۔